22 अप्रैल 2025 को भारत के ज़िला अनंतनाग में एक इलाका है पहलगाम, वहाँ एक वाक़या हुआ, एक हमला हुआ जिसमें तकरीबन 28 लोग हलाक हो गए थे जो सयाह थे। जिन लोगों ने हमला किया उन्होंने फ़ौजी वर्दियाँ पहनी हुई थीं और लेटेस्ट गनें उठाई हुई थीं। भारत ने इसका इल्ज़ाम फौरी तौर पर पाकिस्तान पर आयद किया और पाकिस्तान पर चढ़ दौड़ा, लेकिन ये एक फ़ाल्स फ्लैग ऑपरेशन था। मैं आज आपको बताऊंगा कि फ़ाल्स फ्लैग किसे कहते हैं और ये है क्या, और भारत इसे कैसे इस्तेमाल करता है, दुनिया इसे कैसे इस्तेमाल करती है। फ़ाल्स फ्लैग को अगर आप गौर से देखें तो फ़ाल्स फ्लैग का मतलब अमूमी तौर पर यही समझ आता है कि ये फ़रेबी झंडा है, गलत झंडा है। और आज जो है ये एक जंगी तकनीक के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। फ़ाल्स फ्लैग की तारीख़ ऐसे है कि किसी ज़माने बहरी कज़ाक जो है वो अपनी कश्तियों पर जब वो लूटने के लिए जहाज़ों को जाते थे तो किसी मुल्क का झंडा लगा देते थे, ये धोखा देने के लिए कि ये फ़लाँ मुल्क की कश्ती है, हालांकि वो झंडा जो है एक फ़रेबी झंडा होता था। तो यहाँ से ये फ़ाल्स फ्लैग का आगाज़ हुआ। फिर इसे बाज़ाब्ता तौर पर जंगी हिकमत अमली बना लिया गया और बरतानिया ने तो इसे जायज़ करार दिया अपने जंगी कवानीन में। 1914 में जब पहली जंग अज़ीम थी तो उस वक्त इसका इस्तेमाल बाज़ाब्ता तौर पर किया गया। इसे जो है ट्रिनिडाड पर जो है एक हमले में इसे इस्तेमाल किया। हिटलर ने भी इसे इस्तेमाल किया। जब पोलैंड पर हमला करने लगा तो उसने इस फ़ाल्स फ्लैग को बतौर टेक्निक इस्तेमाल करते हुए पोलैंड पर जो है हमले का जवाब बनाया, अपनी ही चौकी पर अपनी ही फ़ौज से हमला करवाया। फिर जो है दुनिया की बाकी खित्तों में भी इसे इस्तेमाल किया जाता रहा। दूसरी जंग अज़ीम में भी इसे भरपूर अंदाज से इस्तेमाल किया गया। 1939 में फ़ाल्स फ्लैग के दो वाक़यात जो है वो बड़े वाक़यात हैं जो हमें सामने आए। अमेरिका ने भी इस फ़ाल्स फ्लैग को मुतअद्दिद बार इस्तेमाल किया है। तो भारत की अगर हम तारीख़ देखें तो भारत की जो तारीख़ है, जंगी तारीख़ है, वो भी फ़ाल्स फ्लैग से भरी हुई है। हम नहीं भूले उड़ी हमले को, इंडियन पार्लियामेंट के हमले को, गंगा हाईजैक जो मामला है, पुलवामा अटैक है, पठानकोट एयरबेस अटैक है, ये इसी तरह का पहलगाम का हमला था कि जो भारतीय फ़ौज ने खुद मैनेज किया, खुद प्लान किया और ख़ुद ये सारा कुछ करके इसका सारा मलबा जो है वो पाकिस्तान पर डाल दिया और पाकिस्तान पर चढ़ दौड़ा। अब इस पर जो डेवलपमेंट है ये कि इसके नतीजे में एक ऑपरेशन, फौजी ऑपरेशन संदूर जो है वो लॉन्च किया गया और पूरी दुनिया को भारत ने ये कायल करने की कोशिश की कि ये हमला जो पहलगाम में हुआ है ये पाकिस्तान ने करवाया है। लेकिन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भारत कोई भी सबूत, कोई दलाइल जो है वो दुनिया के सामने नहीं रख सका, जिसकी वजह से दुनिया में कहीं भी इस हमले को पाकिस्तान की तरफ से हमला तस्लीम नहीं किया गया और पाकिस्तान पर कोई दबाव नहीं आया किसी तरफ से और ये इस्टेब्लिश हुआ कि ये वाकई फ़ाल्स फ्लैग ऑपरेशन था। फिर इस हमले की बुनियाद पर भारत ने पाकिस्तान पर जो हमला किया, फिर ऑपरेशन संदूर का नाम लेकर जो है बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई की और मुतअद्दिद मकामात पर जो है अटैक किए। लेकिन ये ऑपरेशन संदूर भी बुरी तरह नाकाम रहा और इसके जवाब में जो पाकिस्तान ने भारत को जवाब दिया और सीसा पलाई हुई दीवार की सूरत में जो जवाब दिया, उसने भारत को नाकों चने चबवा दिए और भारत आज तक उस सारी सूरत हाल से बाहर निकल नहीं सका और एक सुबकी का सामना रहा। उसके तैयारों को नुकसान हुआ, उसको हज़ीमत उठानी पड़ी पूरी दुनिया में और आज तक उस हज़ीमत का सिलसिला जारी है। फ़ाल्स फ्लैग जो है, मैंने आपको मुख्तसरन बताया कि ये जो है फ़ाल्स फ्लैग है क्या। अब जो है वो फ़ाल्स फ्लैग को पूरी दुनिया इस्तेमाल करती है जंगी हिकमत अमली के तौर पर। ऐसा फ़रेबी मंसूबा बनाया जाता है जिसमें धोखा दिया जाता है कि या तो ये किसी दूसरे मुल्क ने अटैक किया है, वो ख़ुद अटैक करके किसी दूसरे मुल्क में खाते में डाला जाता है, या फिर जो है कोई ऐसा मंसूबा जो एक जंगी चाल के तौर पर अख्तियार करके उसे जो है वो अपने मुखालिफ के खाते में डालकर उसके ख़िलाफ़ हमले का जवाब बनाया जाता है। तो ये फ़ाल्स फ्लैग जो है आज भी भारत इसे जारी रखे हुए है, लेकिन भारत के ये सारे मंसूबे हैं वो एक्सपोज हो चुके हैं। भारत ने किया क्या, एक जो जंगे आज़ादी थी, एक तहरीक थी, आज़ादी की तहरीक कश्मीर के अंदर
جو کشمیری لڑ رہے تھے اس نے اسے دہشت گردی میں بدلنے کی کوشش کی. ایک طویل عرصہ اس نے باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت جو ہے دنیا کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ جو کشمیر کے اندر کشمیری جدوجہد کر رہے ہیں وہ جدوجہد نہیں بلکہ دہشت گردی ہے، اور اس کی پشت پناہی جو ہے وہ پاکستان کر رہا ہے. حالانکہ کشمیر کی جو صورتحال تھی اس پر پاکستان جو ہے کشمیریوں کی مسلسل سفارتی حمایت بھی کر رہا ہے اور کرتا رہا ہے اور کرتا رہے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اس مسئلے کو جو ہے وہ اقوام متحدہ نے بھی حل کرنے کے لیے متعدد بار کوشش کی، لیکن ہمیشہ بھارت رکاوٹ رہا. اس کو بھارت نے دہشت گردی میں بدلنے کی کوشش کی، حالانکہ بھارت خود اس مسئلے کو اقوام متحدہ میں لے کر گیا اور وہاں وعدہ کر کے آیا کہ وہ وہاں کشمیریوں کو پلیبیسائٹ کا حق دے گا، یعنی ان کو یہ اختیار دیا جائے گا کہ وہ اپنا ووٹ استعمال کریں اور یہ فیصلہ کریں کہ وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں یا بھارت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. تو اس مسئلے پر جو ہے وہ ہمیں کوئی سپورٹ نہیں ملی اقوام متحدہ کی طرف سے. حالانکہ اقوام متحدہ نے کوششیں بہت کی، لیکن بعد میں آ کے بھارت نے اس کو دو طرفہ جو ہے تنازع میں بدلنے کی کوشش کی اور کہا کہ یہ دو طرفہ تنازع ہے. لیکن جو ہے اقوام متحدہ اس پر متعدد بار قراردادیں منظور کیں، قراردادوں کے بعد اس پر پلیبیسائٹ کے لیے عمل درآمد کے لیے اقدامات کیے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا. اب جو تازہ صورتحال ہے، پاکستان کی کیفیت، پاکستان کی حیثیت، پاکستان کی قوت بدل گئی ہے اور پاکستان کی بات جو ہے وہ دنیا میں سنی جا رہی ہے. اس لیے پاکستان نے بڑا واضح کہا ہے کہ یہ جو پہلگام کا فالس فلیگ آپریشن تھا، اب یہ آپ کا آخری فالس فلیگ آپریشن ہے. اب آپ دوبارہ ایسی حرکت نہیں کر سکیں گے اور پاکستان کو بلیم نہیں کر سکیں گے. اب پاکستان وہ پہلے والا پاکستان نہیں ہے. اب اس جدوجہد آزادی کو آپ نہیں دبا سکیں گے. آپ کو کشمیریوں کو ان کا حق دینا پڑے گا. میں بھارت کو یہاں ایک پیغام بھی دینا چاہتا ہوں کہ بھارت کی جو نئی جو لیڈرشپ ابھری ہے اور انہوں نے جو انتہا پسندوں کے ہاتھ میں اپنی حکومتیں دی ہیں، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ بھارت کے اندر ایک نفرت کی فضا پھیل گئی ہے. بھارت کے اندر بائی ڈیزائن ہندوتوا کا نظریہ، RSS کا جو نظریہ ہے اس کو باقاعدہ طور پر پھیلایا گیا ہے. دنیا بھر میں ایک منظرنامہ کریٹ کر دیا گیا کہ بھارت جو ہے وہ بھارتیوں کا ہے، ہندوؤں کا ہے، اور وہاں پر وہی رہے گا جو ہندو ہوگا. تو وہاں پر صرف مسلمانوں کی نہیں بلکہ تمام اقلیتوں کے لیے زندگی اجیرن کر دی گئی. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہاں ایک نفرت کی فضا جو آپ کو آج بھی ان کے میڈیا میں نظر آتی ہے، ان کی حکومت میں نظر آتی ہے، تو ایک نفرت کی فضا پھیلا دی گئی. لیکن یہ نفرت کے بیج بوئے گئے ہیں. یہ بیج جو ہے یقیناً درخت بنیں گے، اور پھر جب تناور درخت بنیں گے تو یہ نفرت جو ہے بھارت کے اندر اتنی پھیلے گی کہ بھارت کے لیے بقا مشکل ہو جائے گی. تو یہ جو کچھ بھارت وہاں کر رہا ہے اور بھارت جو ہے وہاں پر نفرت پھیلا کر وہاں سے اپنے کو مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بنیادی طور پر یہ بھارت اپنی سوسائٹی کے خلاف یہ سارا کچھ کر رہا ہے، اور اس کا نقصان بھارت کو خود ہوگا. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ بھارت نے طویل عرصہ خود کو ایک سیکولر ریاست ثابت کرنے کے لیے جدوجہد کی، لیکن یہ جو نیا نظریہ ہے RSS کا، اس نے سارا کچھ الٹ کے رکھ دیا ہے. اور بھارت کا وہ جو سیکولرزم کا نعرہ تھا اس کو توڑ کر رکھ دیا ہے، سیکولرزم کا تصور تھا اس کو ختم کر کے رکھ دیا ہے. اور بھارت جو ہے اب پوری دنیا میں نفرت پھیلانے والی ریاست کے طور پر ابھر رہا ہے. بھارت ایسا ملک جو ہے وہ نظر آ رہا ہے جہاں پر جو ہے نفرت کو پروموٹ کیا جاتا ہے. تو پاکستان نے اس موقع پہ واضح پیغام دیا ہے پاکستان کی فوج کی طرف سے، پاکستان کی حکومت کی طرف سے، کہ اب یہ سلسلہ نہیں چلے گا. اور آپ یہ جو کہتے ہیں کہ آپریشن سندور ابھی باقی ہے، تو اگر آپریشن سندور ابھی باقی ہے تو پھر جو ہے سیسا پلائی ہوئی دیوار بھی ابھی باقی ہے. تو پھر آپ کو اس ہزیمت کو مزید اٹھانا پڑے گا. اس لیے پہلگام جیسے واقعات، اوڑی جیسے واقعات، پارلیمنٹ پر حملے جیسے واقعات، پلوامہ جیسے واقعات اب دہرانے کی کوشش نہ کیجیے گا.